नमस्कार साहब, एक छोटा सा इसमें सवाल है। माशाल्लाह आपका तसलसल बहुत ही फ़िक्र अंगेज़ है और मुसलमानों के ज़मीर को झंझोड़ने वाली बातें आप कर रहे हैं। यहाँ मैं आज़ाद बंदे की तारीफ़ आपसे सुनना चाह रहा हूँ। जी इनामा इकबाल ने फरमाया था, तेरे आज़ाद बंदों की ना ये दुनिया ना वो दुनिया, यहाँ मरने की पाबंदी वहाँ जीने की पाबंदी। ये आज़ाद बंदा कौन है? अब बड़ा अच्छा सवाल किया आपने, और मैं आपके इस सवाल का जवाब कलाम इकबाल में से ही दूंगा। वाह, सही। हज़रत इकबाल फरमाते हैं, अमल से बनती है ज़िंदगी जन्नत भी जहन्नम में, ये खाकी अपनी फितरत में नूरी है ना नारी। ठीक। अब यही जो चंद लम्हे पहले मैंने बात की कि इकबाल ने फितरत इंसानी पर बात की है। इंसान मजमू है अपने अच्छे और बुरे आमाल का। सही। अब इकबाल ये फरमाते हैं कि जन्नत और जहन्नम इंसान अपने लिए खुद इंतखाब करता है अपने अमाल की बुनियाद पर। अगर अच्छे अमाल करेगा तो उसका मुकद्दर जन्नत है, अगर बुरे अमाल करेगा, खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की नाफरमानी करेगा, तो वो जहन्नम तक पहुंचना उसके खुद इख्तियार में है। तो ये इकबाल ने इस मिसरे में, इस शेर में इंसान को ही ज़िम्मेदार ठहराया है अपने अमाल का। तो आज़ाद बंदा आज़ाद वही है जिसने अमाल साले बजा लाए और नेक अमाल की बुनियाद पर जन्नत तक पहुंच गया। इकबाल यही पैगाम दे रहे हैं और यही आज़ाद इंसान की निशानी है। और रहनुमाई के लिए एक शेर था इल्लामा इकबाल साहब का, वो भी इसी मौजू से मुतल्लक है। कहते हैं, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोद, निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जहाँ पुरसोद, यही है रख्ते सफ़र मीरे कारवां के लिए। जी लामा साहब, प्रोग्राम के इख्तिताम पर नौजवान नस्ल के लिए एक पैगाम देना चाहता हूँ। ये कल भी मेरा एक प्रोग्राम था तो वहाँ पर भी मैंने इसी शेर को कोट किया, इसी शेर का हवाला दिया था। शायर मशरिक फरमाते हैं कि उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नज़र आती है उसको मंजिल अपनी आसमानों में। पैगाम क्या दिया नस्ल नौ को मुफक्किर पाकिस्तान ने? फरमाते हैं कि नौजवान नस्ल को आपने उकाब से तशबीह नहीं दी, ज़रा गौर फरमाइए। इकबाल ने अपने इस शेर में नौजवान नस्ल को उकाब की रूह से तशबीह दी है, क्योंकि रूह की फितरत में बुलंदी है, पस्ती नहीं है। और जो उकाब है इसकी फितरत सानिया यही है कि ये बुलंदी पर परवाज़ करता है, ये पस्ती की तरफ आता ही नहीं। और इकबाल ने अपने नौजवानों को यही मोटिवेशन दी, यही तहरीक दी है कि आप हमेशा अपने इरादों को वैसे बुलंद रखें जैसे उकाब महवे परवाज़ रहता है बुलंदियों पर। अगर आप अपने इलामा साहब, बदकिस्मती की इंतहा है, आज आपका नौजवान फेसबुक से बाहर नहीं निकलता, यूट्यूब पे बेकार लतीफ़े सुनने से बाहर नहीं निकलता, फौज फिल्में देखने से बाहर नहीं निकलता, और उस मीडिया को जो उसे एजुकेट कर सकता है उसकी बजाय वो इस बुरी तरह उसकी शख्सियत को मसक कर रहा है। उसके लिए कुछ आप हज़रत इकबाल का पैगाम इन कौम तक पहुंचाएं कि खुदा का खौफ करें, कुछ अपनी आक़िबत का भी फ़िक्र कर लें, आगे जाके हिसाब भी देना है और उसमें आपका कोई मददगार नहीं होगा। बड़ा अहम और बुनियादी सवाल आपने पूछा इसी शेर के तनाजुर से जो मुनासबत रखता था। इस हवाले से गुजारिश ये है कि वालिदैन भी उतने ही ज़िम्मेदार हैं जितना स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में असातिज़ा ज़िम्मेदार हैं नस्ल नौ की तरबियत के हवाले से। वालिदैन घर में बच्चों की तरबियत करें, उनके सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पूरी कड़ी निगाह रखें। असातिज़ा स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स की, तलबा और तालिबात पर नज़र रखें और उनकी हर एक्टिविटी, हर सरगर्मी पर कड़ी नज़र रखें कि बच्चे हमारे सोशल मीडिया किस पैराए में इस्तेमाल करते हैं, किस सेंस में इस्तेमाल करते हैं। इससे हमने सोशल मीडिया से हमने मुस्बत फ़ायद तो कम हासिल किए, बदकिस्मती से हमने इसके जो मनफी असरात हैं वो हमारी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा मुरतब हो चुके हैं, बल्कि तशवीशनाक हद तक हम बहुत आगे जा चुके हैं। बस ये वालिदैन की भी ज़िम्मेदारी है और असातिज़ा भी की ज़िम्मेदारी है कि नौजवान नस्ल पर मुकम्मल नज़र रखें
اور اپنے اسلاف کی یا اپنے بزرگوں کی تحریک پاکستان کے جو ہمارے بزرگ تھے قائد و اقبال اور دیگر بزرگان جن کی بے لوث انتھک دن رات کی جد و جہد کے نتیجے میں آج ہم آزادی کی فضا میں سانس لے رہے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ یاد رکھیے، اگر آپ نے آزادی کی نعمت کے متعلق جاننا ہے تو ذرا جا کر مقبوضہ کشمیر میں جا کر کشمیریوں سے پوچھئے کہ آزادی کا میوہ کیسا ہوتا ہے، آزادی کس کو کہتے ہیں۔ اگر آپ نے آزادی کی اہمیت کو جاننا چاہتے ہیں تو ذرا ہندوستان میں جا کر ان مسلمانوں کے پاس جا کر بیٹھیے کہ جنہیں گاجر مولی کی طرح دن دہاڑے کاٹ کر رکھ دیا جاتا ہے کیونکہ وہ اپنے ملک میں نہیں ہیں، اپنی مملکت میں نہیں ہیں۔ یہ تو ہم پر اللہ کا احسان ہے کہ ہم ایک ایسی قطع اراضی میں زندگیاں گزار رہے ہیں جہاں ہم اپنی مرضی سے ہر کام، اپنی تمام عبادات بجا لاتے ہیں۔ آزادی کی نعمت اگر آپ نے جاننی ہے تو اس علاقے میں جائیے جہاں لوگ آزاد نہیں ہیں، تو آپ کو آزادی کی نعمت کا احساس ہوگا۔ اس نعمت کا، اس آزادی جیسی نعمت سے فائدہ اٹھائیے، اس کی قدر کیجئے اور اپنے اس میں علامہ صاحب ساتھ ایک فکرہ اگر میں آپ کی اجازت ہو جی تو میں یہ ایڈ کر دوں ذرا کہ اس میں اگر ہم علامہ اقبال کے کلام کو اپنی زندگی میں شامل کر جی دیں بالکل، تو یہ بہت اہم یقیناً نصاب کا حصہ تو کلام اقبال یقیناً ہے، پرائمری کلاسز سے لے کر پی ایچ ڈی تک، لیکن زندگی کا حصہ نہیں ہے۔ انتہائی افسوس کے بعد اب کیونکہ بٹالوی صاحب بھی ایک اپنا وہ وہ پھول رہے ہیں جسے ہم پنجابی میں کہتے ہیں، وہ بھی ایک درد رکھنے والے انسان ہیں، اس ملک کا حصہ ہیں، اور جو معاشرے میں جو بگاڑ پیدا ہو رہا ہے یقیناً انہیں بھی جلن ہو رہی ہے اور یقیناً اس جلن کا ہم بھی حصہ ہیں۔ اب کیونکہ بات سے بات نکلتی جا رہی ہے تو اس کا جواب میں یہ دینا چاہوں گا کہ اقبال کے کلام پر بات ختم نہیں ہوگی جب تک ہم اقبال کی روح کا حصہ نہیں بنائیں گے، تب تک بات بنے گی نہیں۔ یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی جو ہے، یہ یاد رکھیے، چھوڑنی ہوگی۔ یہ ڈنگ ٹپاؤ پالیسی، یہ ڈنگ ٹپاؤ نظام، یہ ڈنگ ٹپاؤ کلچر، اسے ہمیں دفن کرنا پڑے گا اگر ہم افق عالم پر تہذیب یافتہ اقوام میں اپنا نام لکھوانا چاہتے ہیں تو ہمیں یہ ڈنگ ٹپانے والا کلچر ختم کرنا ہوگا۔ محنت، جد و جہد اور انتھک محنت کی طرف آنا پڑے گا۔ قائد اعظم بانی پاکستان نے ایسے ہی نہیں کہہ دیا تھا، یہ رہنما کم اور ولی زیادہ تھے۔ بالکل صحیح۔ بانی پاکستان نے ایک صدی پہلے ایسے ہی نہیں کہہ دیا تھا کام کام اور بس کام۔ آپ نے علامہ طاہر عباس صاحب وہ بات کہہ دی جو میں لوگوں کو ہر جگہ کہتا ہوں، ہر جگہ سمجھاتا ہوں کہ حضرت علامہ اقبال کو ایک شاعر نہ سمجھے۔ جی ہاں، وہ ایسا ولی اللہ تھا ولی تھے کہ جس نے وہ راز پائے جو صدیوں میں جو اپنی طرف سے اپنے آپ کو عالم کہنے والے وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ یقیناً ناظرین، آپ نے علامہ صاحب کی بات سنی، آپ نے داؤد عزم کا کلام بھی سنا، اور اس کے ساتھ یہ میسج بھی ہم نے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی کہ خدا را علامہ اقبال کے کلام کی روح کو اپنی روح کا حصہ بنا لیں اگر آپ نے یہ دنیا بھی ٹھیک رکھنی ہے اور وہ دنیا بھی ٹھیک رکھنی ہے۔ جی داؤد صاحب ایک شعر اور بھی کہنا چاہ رہے ہیں۔ اقبال کا شعر، ہاں جی۔ غور کریں تو اقبال جیسی ہستیاں بہت کم پیدا ہوتی ہے۔ اس کا شعر ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ تو یہ دیداور جو ہے اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، اس کے کلام کو سمجھنا چاہیے اور اس کی جو بھی اچھے جس حد تک ممکن ہو سکے خود کو سنوارنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جیسا پروفیسر صاحب نے کہا، والدین پر ایک خاصی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پر والدین جو ہیں وہ ذمہ دار ہے اپنی اور اگلی نسل کو سنوارنے کے لیے۔ بہت شکریہ داؤد صاحب آپ کا بھی، اور علامہ طاہر عباس صاحب آپ کا بھی، اور ہمیں یقین ہے کہ آپ ہمیں اسی طرح ہماری نئی نسل کے لیے نئے نئے پیغامات لائیں گے، انہیں بتائیں گے کہ ان کی زندگیاں کس طرح ٹھیک ہو سکتی ہیں اور یوم حساب کے لیے انہیں تیار کرنے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔